हाय डियर फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज 21 जून 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल का एक टॉपिक है केपीज पावर स्ट्रगल, ये पढ़ने जा रहे हैं। यहाँ पर जो वर्ड पावर आया है ये बेसिकली इलेक्ट्रिसिटी के लिए इस्तेमाल हुआ है। एक तो हम बिजली को इलेक्ट्रिसिटी बोलते हैं और दूसरा जो इसके लिए वर्ड इस्तेमाल होता है वो पावर है। जो नेटिव स्पीकर्स हैं और जो इनफॉर्मल इंग्लिश बोलते हैं वो यूजली वर्ड पावर इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिसिटी के लिए या बिजली के लिए। केपीज पावर स्ट्रगल, खैबर पख्तूनख्वा की बिजली की जद्दोजहद। केपीज पावर स्ट्रगल, खैबर पख्तूनख्वा का बिजली की जद्दोजहद। An ongoing dispute between Peshawar and Islamabad over load shedding in KP has flared up once again. खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर और इस्लामाबाद में लोड शेडिंग पर रवां झगड़ा एक मरतबा फिर भड़क उठा है। डिस्प्यूट का मतलब झगड़ा, फ्लेयर अप का मतलब होता है कि किसी चीज़ का अचानक से भड़क जाना, जैसे अमूमन आग का शोला जो होता है वो अचानक से भड़क जाता है, या किसी शख्स इंसान के लिए बोले तो वो उसको अचानक से गुस्सा आ जाता है। तो यहाँ पर झगड़ा जो है ना वो अचानक से भड़क उठा है। विद द प्रोविंशियल गवर्नमेंट नाउ डिमांडिंग, सूबाई हुकूमत अब मुतालबा कर रही है that power cuts not exceed 12 hours in any area, किसी भी इलाका में 12 घंटे से ज़ायद बिजली बंद नहीं होगी। पावर कट का मतलब बिजली काट देना, बिजली बंद हो जाना। एक्सीड से ज़ायद। However, ताहम, though the PTI's stance appears to be pro people, ताहम अगरचे PTI की जो पोजीशन है वो बज़ाहिर तो प्रो पीपल लगती है। प्रो पीपल का मतलब कि जो लोगों की फेवरेट है, जो लोगों को जो बात पसंद आती है वही लग रही है, लोगों की जो पीटीआई की पोजीशन लोगों को अच्छी लग रही है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। ये पीटीआई की जो पोजीशन है वो बिल्कुल गलत है, लीगली तौर पर, कानूनी तौर पर भी और मॉरली तौर पर, इखलाकी तौर पर भी। It also risks creating impediments in the fight against electricity thefts. बिजली चोरी के खिलाफ जो जंग है उसके अंदर रुकावटें पैदा करने का खतरा मोल ले रही है। Impediments का मतलब obstacles, रुकावटें। And the party will soon realize, पार्टी जल्द जान जाएगी, it should reconsider its policy on the matter, ये कि इस मामले पर अपनी पॉलिसी को नजरसानी करे। It is pertinent to mention here that, इस बात का यहाँ पर जिक्र करना मुतलका होगा। pertinent का मतलब होता है relevant, मुतलका होना। किसके मुतलका है? पेस्को के मुतलका है। that पेस्को जो है ये इलेक्ट्रिसिटी जो कंपनी है पेशावर के अंदर उसका नेम है, जैसे हमारे यहाँ लेस्को, गैपको और मैपको वगैरह हैं। which powers most parts of KP, जो कि केपी के अक्सर हिस्सों को बिजली देती है। पावर यहाँ पर वर्ब के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, इसलिए विच जो है ये रिलेटिव प्रोनाउन है जो पेस्को के लिए इस्तेमाल हुआ है और ये सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पे पावर के साथ एस का इजाफा किया गया। इज अमंग दोज डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, ये उन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज में से है। जैसे आप जानते हैं ना, डिस्ट्रीब्यूटर जो सप्लाई देता है, तो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो सप्लाई करने वाली कंपनी है। दैट रेगुलरली रिपोर्ट हाई थेफ्ट एंड लॉस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, जो बाकायदगी से बिजली की चोरी और ज़्यादा नुकसान की रिपोर्ट करती है। विद लाइन लॉसेस क्लाइंबिंग टू एज हाई एज 60 पीसी, के बिजली चोरी जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा 60% तक चली गई है। क्लाइंब का मतलब होता है चढ़ना और हाई बुलंद से बुलंद। ऑन एवरेज ऑन इट्स नेटवर्क, उसके नेटवर्क में औसतन। दिस मीन्स दैट पेस्को कस्टमर्स ऑन एवरेज पे ओनली Rs4 फॉर एवरी Rs10 ऑफ इलेक्ट्रिसिटी दे कंज्यूम। इसका ये मतलब है पेस्को के जो कस्टमर्स हैं, जो गाहक या सार्फिन हैं, औसतन कि वो 10 रुपए की बिजली इस्तेमाल करते हैं और उसमें से 4 रुपये अदा करते हैं। The rest is picked up by other bill-paying customers across the country. बाकी की जो रकम है यानी 6 रुपये जो बचेंगे उसका बोझ बाकी बिल अदा करने वाले सार्फिन पे पड़ेगा पूरे मुल्क में। As it is factored into the uniform national tariff, जिसको तकसीम किया गया, फैक्टर का मतलब तज्ज़ी की गई है, तकसीम किया गया है
باقاعدہ نیشنل ٹیرف کی شکل میں. ٹیرف کہتے ہیں ٹیکس کو، اضافی ٹیکس. تو یہ جو آپ کے بلوں میں ٹیرف بن کے آتا ہے لگتا ہے، تو بیسیکلی وہ یہ ایشو ہوتا ہے، وہ یہ رقم ہمیں ادا کرنی پڑتی ہے. ٹو پینلائز ڈیلیکوینسی ان دی پیمنٹس آف بل، یعنی اس مجرمانہ حرکت کی سزا پیمنٹ میں دی جاتی ہے. مینی الیکٹریسٹی ڈسٹریبیوشن کمپنیز، بہت سی الیکٹریسٹی بجلی کی جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں، ہیو بین امپوزنگ لوڈ شیڈنگ ان لو ریکوری ایریاز، کہ انہوں نے ان علاقوں میں جہاں پر ان کی ریکوری لو ہے یا کم ہے وہاں پر وہ لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں. ڈیو ٹو وچ ایون بل پیئنگ کسٹمرز میں سفر آورس آف نو الیکٹریسٹی فار نو فالٹ آف دیئر اون. تو وہاں پر وہ لوگ جو بل ادا کرتے ہیں یا بل ادا کرنے والے صارفین بھی گھنٹوں کی بجلی بندش کے مصائب کا شکار ہیں، اس کے باوجود ان کا کوئی یعنی غلطی نہیں، ان کا کوئی قصور نہیں. The same is true for those in KP. یہی سچ ہے ان لوگوں کے لیے جو خیبر پختونخوا میں ہیں، who are dutifully paying their bills but still suffering، کہ جو باقاعدگی سے اپنا بل تو ادا کر رہے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی وہ مصائب کا شکار ہیں. بیکاز پیسکو از unable to recover the money others owe، کہ پیسکو اپنی رقم ریکور نہیں کروا پا رہی جن کے ذمہ ادائیگی ہے ان سے. However، تاہم while چیف منسٹر علی امین گنڈاپور's gung ho response، جبکہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا جو ایک گنگ ہو رسپانس ہے، گنگ ہو کا مطلب ہوتا ہے یعنی ایک جنونی سا جو رد عمل ہے ٹو ہز پروونس الیکٹریسٹی کرائسس، کہ اپنے صوبے کی جو بجلی کا بحران ہے اس کے متعلق may endear him to his party supporters، وہ صرف شاید یہ تو کر سکے کہ اس کے جو پارٹی کے سپورٹرز ہیں ان کے اندر اس کو مشہور کرا دے، اتنا تو کام ہوگا اس سے. he seems to be taking counter productive approach، لگتا ہے کہ وہ منفی نقطہ نظر اپنا رہا ہے to an issue، اس ایشو کے اس مسائل کے بارے میں that needs to be resolved responsibly، جس کو ذمہ داری کے ساتھ حل کرنے کی ضرورت ہے. instead of emboldening protesters، احتجاج کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کرنے کی بجائے who keep breaking into electricity grid stations، جو بجلی گریڈ اسٹیشن کے اندر زبردستی داخل ہو رہے ہیں. بریک انٹو کا مطلب ہوتا ہے نقب لگانا یا زبردستی بلڈنگ میں گھر میں داخل ہونا. مسٹر گنڈاپور should encourage his provincial subjects، مسٹر گنڈاپور کو اپنی صوبے کی رعایا کو ابھارنا چاہیے تھا، ان کو اکسانا چاہیے تھا ٹو کلیئر دیئر ڈیو بلز، کہ وہ اپنی جو ان کے ذمہ بل ہیں وہ دے کر اپنی کلیئرنس کریں، اپنی صفائی یعنی کہ کلین چٹ جیسے کہتے ہیں وہ لے. اینڈ یوز ہیز اتھارٹی، اور اپنے اقتدار کا استعمال کرتا ٹو انشور دیٹ تھیفٹ از منیمائزڈ، یعنی اپنا اختیار استعمال کر کے یقین دہانی کراتا کہ چوری کم سے کم ہوگی. دس سیمس ٹو بی دا شورسٹ وے آف انشورنگ، بظاہر یہی ایک یقینی طریقہ تھا یقین دہانی کرانے کا. آنیسٹ سٹیزن ڈو ناٹ کنٹینیو ٹو سفر، کہ جو دیانتدار شہری ہیں ان کو مزید اب شکار نہیں ہونا پڑے گا لوڈ شیڈنگ کا. ٹو بی فیئر، سچی بات تو یہ ہے دا کے پی گورنمنٹ ڈز سیمس ٹو ریئلائز ویئر دا پرابلم لائز، کہ بظاہر لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کو یہ جاننا ہوگا کہ مسئلہ کہاں پر ہے. جسٹ لاسٹ منتھ، صرف پچھلے ماہ، it amicably concluded discussions with the federal government on the same matter، کہ اسی معاملے پر وفاقی حکومت کے ساتھ اس نے دوستانہ طور پر بحث کو انجام دیا. However، تاہم the onset of summer has brought with it immense public pressure for a quick resolution to the load shedding issue، تاہم گرمی کے آغاز سے ہی ایک بڑا عوامی دباؤ آیا فوری طور پر اس کا حل نکالا جائے بجلی کے مسئلے کا. which is a tall order given the complexities of the economics of electricity supply، جو ایک بجلی کی سپلائی کی معاشیات یا اقتصادیات کی پیچیدگیوں کا ایک بڑا لمبا چوڑا آرڈر ہے. مسٹر گنڈاپور has suggested on multiple occasions، مسٹر گنڈاپور نے کئی موقعوں پر تجویز دی ہے the dues owed to KP by the center should be used to offset the province's electricity liabilities، کہ جو واجبات کے پی کے مرکز کی طرف ہیں وہ
बिजली की लेबिलिटीज़ के तासबात के अंदर सूबाई बिजली के जो तासबात हैं उसके मद में ऑफसेट का मतलब होता है एक रकम को कैंसिल करके दूसरे से वो कर लेना, रिप्लेस कर लेना, उसमें इस्तेमाल कर ले। बट वाइल ही इज़ जस्टिफाइड इन सीकिंग हिज प्रोविंस फेयर शेयर, जबकि वो इस बात में सही है, दुरुस्त है कि वो अपने सूबे का एक शफाफ हिस्सा मांग रहा है। It appears unlikely that it will materialize given the center's sewer resource concentrates. It appears unlikely, लेकिन ये बात सही नहीं लगती कि it will materialize कि ये शुरू होगा given the center's sewer resource के मरकज़ का जो एक बहुत बड़ा रिसोर्स है उसके ऊपर पाबंदियाँ लगाना या पाबंदियाँ दी जाएँ। कंस्ट्रेंट्स का मतलब रेस्ट्रिक्शन, पाबंदी। बोथ पिशावर एंड इस्लामाबाद मस्ट देयरफॉर फाइंड अ वे आउट ऑफ द मेस, कि पिशावर और दोनों पिशावर और इस्लामाबाद ज़रूर जो है ना इस मेस का यानी तज़ब्ज़ब का जो है ना कोई रास्ता निकाले। टिल देन, तब तक हाउएवर प्रोटेस्ट मस्ट नॉट बी अलाउड, कि एहतजाज करने वालों को ये इजाज़त ना होगी इंटरफेयर विद द इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड, कि वो बिजली के ग्रिड के साथ मुदाखलत करें। इट सीम्स डेंजरस एंड इररेस्पॉन्सिबल, ये ख़तरनाक लगता है और गैर जिम्मेदाराना है। एंड शुड नॉट बी कंडम्ड बाय द केपी गवर्नमेंट, और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इसको कभी माफ़ ना करे।